बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं UAE उर्दू न्यूज़ और मैं हूं सत्तार लगारी। खबरों की तफसील की तरफ जाने से पहले एक रिक्वेस्ट, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ बेल के आइकॉन के ऊपर भी क्लिक कर दीजिए। अब चलते हैं खबरों की तफसील की तरफ। दुबई में टैक्सी ड्राइवरों की मुलाजमतें, महाना 5 लाख रुपए कमाने का मौका। अब इस खबर की तफसील। खलीज टाइम के मुताबिक दुबई की रोड एंड ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी RTA का एक झेली इदारा दुबई टैक्सी कारपोरेशन DTC तमाम कौमियतों के लेमोजीन ड्राइवरों, स्कूल बस ड्राइवरों और बस सुपरवाइज अटेंडेंट को भर्ती करने के लिए वॉक इंटरव्यू का इनकाद करेगा। इस दौरान 7,000 दरहम से ज़्यादा की माहाना आमदनी की पेशकश करते हुए लेमोजीन ड्राइवर भी भर्ती किए जाएंगे। इस मुलाजमत के लिए अप्लाई करते वक्त दरख्वास्त दहिंदगान के लिए 2 साल का तजर्बा और आबाई मुल्क UAE या GCC का ड्राइविंग लाइसेंस होना ज़रूरी है। बताया गया है कि स्कूल बस ड्राइवर के ओहदे के लिए दरख्वास्त देने वाले उम्मीदवार को 2,700 दरहम तनख्वाह दी जाएगी और उनकी उम्र 23 साल से 45 साल के दरमियान होनी चाहिए। इस मुलाजमत के हसूल के लिए मुत्तहिदा अरब अमारात का ड्राइविंग लाइसेंस हैवी व्हीकल नंबर 6 ज़रूरी है, जबकि बस सुपरवाइज अटेंडेंट के किरदार के लिए दुबई टैक्सी 23 से 45 साल की उम्र की खवातीन को भर्ती कर रही है, जिसके लिए मुंतखब इदारों को 1500 से 1800 दरहम माहाना तनख्वाह के अलावा दीगर फ़वाइद की भी ऑफ़र की गई है। मालूम हुआ है कि अप्रैल में दुबई टैक्सी ने 10 ड्राइवरों को एजाज़ से नवाजा, जिन्होंने 2022 में DTC ऐप के ज़रिए सबसे ज़्यादा ट्रेस हासिल किए। ये इकदाम DTC के ड्राइवरों के मुलाजमतों में बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने की हौसला अफजाई करने की कोशिश का हिस्सा है। इसके अलावा कंपनी ने स्कूल बस एप्लीकेशन DTC स्कूल बस ऐप में 20,000 से ज़्यादा तलबा समेत 58 सरकारी स्कूलों का इंतज़ाम भी शुरू किया। ये इकदाम DTC के पूरे इमारात में सरकारी स्कूलों तक अपनी खिदमात को वसअत देने के मंसूबे का एक हिस्सा है। फ़िलहाल DTC की स्कूल बसें तकरीबन 800 रास्तों पर नकल व हमल की खिदमात फराहम कर रही हैं। कंपनी की जानिब से कहा गया है कि ड्राइवर्स और सुपरवाइज की नौकरियों के लिए वॉक इन इंटरव्यू 11 अगस्त बरोज़ जुम्मतुल मुबारक सुबह 7 बजे से 11 बजे तक प्रिविलेज लेबर रिक्रूटमेंट ऑफिस M11 अल वहील सेंटर में होंगे। ख्वाहिशमंद हजरात ज़रूर रब्ता करें अपनी CV के साथ। इमाराती हुकाम ने फ़ोन हैक करने वाली धोखाधड़ी से खबरदार कर दिया। अब इस खबर की तफसील। मकामी मीडिया के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात के हुक्म ने एक और एडवाइजरी जारी की है, जो रिहायशियों को ऑनलाइन जेल साजी से मुतालिक वार्निंग दे रही है। इस बार अलर्ट घरेलू मददगार खिदमात पेश करने का बहाना करने वाले हैकर से मुतालिक है। मुल्क के साइबर सिक्योरिटी काउंसिल ने जोर दिया है कि फ़राड मुख्तलिफ शक्लों में सामने आता है। मिसाल के तौर पर आपका फ़ोन किसी लिंक पर क्लिक करके हैक किया जा सकता है, या आप किसी जेली वेबसाइट या डमी सोशल मीडिया अकाउंट पर जेली ऑफ़र का शिकार हो सकते हैं। अगर कोई बेतरतीब मशकूक नंबर आपको घरेलू मदद के खिदमात या कोई और प्रोमो पेश करने वाला पैगाम भेजता है तो नज़रअंदाज कर दें और ब्लॉक कर दें। ऐसे केसेस की फौरी इतला देनी चाहिए। मालूम हुआ है कि इस हवाले से UAE डिजिटल गवर्नमेंट ने बढ़ते हुए ऑनलाइन फ्रॉड का मुकाबला करने की कोशिश के एक हिस्से के तौर पर रिहायशियों को ज़ाती मालूमात की हिफाजत में मदद के लिए रहनुमा खतूत का एक मजमूआ जारी किया है। इन हिदायत में से चंद एक दर्ज झैल हैं। अपने राब्ते की तफसीलात गैर मजाज प्लेटफॉर्म पर शेयर न करें। टेक्स्ट मैसेजेस में लिंक पर क्लिक करने से गुरेज करें।
نامعلوم ذرائع سے کبھی ایپس ڈاؤن لوڈ مت کریں۔ اس کے علاوہ اپنی تازہ ترین ایڈوائزری اتھارٹی نے 4 ایسی درج ذیل علامات کو نمایاں کیا ہے جو اس بات کی نشاندہی کر سکتی ہیں کہ کسی کا فون ہیک ہو چکا ہے۔ غیر معمولی تیزی سے بیٹری کی کمی، سمارٹ آلات کی کارکردگی میں نمایاں سستی، خودکار طریقے سے غیر مجاز متن بھیجا جانا، اضافی ایپس ڈاؤن لوڈ ہونا، بعض ایپلیکیشن کے استعمال پر فون کا غیر واضح حد سے زیادہ گرم ہونا۔ ادارے کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ذاتی ڈیٹا کی حفاظت کے لیے صارفین باقاعدہ بیک اپ برقرار رکھیں، اپنے اسمارٹ فون کی آپریٹنگ سسٹم کو اپ ٹو ڈیٹ رکھیں اور ڈیوائس مینوفیکچرر کی طرف سے فراہم کردہ سیکیورٹی الرٹ پر بھی توجہ دیں، جبکہ الیکٹرانک فراڈ کا شکار ہونے کی بدقسمتی کی صورت میں سائبر سیکیورٹی کونسل دھمکیاں دینے یا دھوکہ بازوں کو کوئی رعایت دینے کے خلاف مشورہ دیتی ہے۔ اس کے بجائے افراد کو فوری اور مناسب کارروائی کو یقینی بنانے کے لیے سرکاری چینلز کے ذریعے واقعات کی فوری اطلاع دینی چاہیے۔ اب چلیں گے اپنی نیکسٹ اپڈیٹ کی طرف۔ FIA کی کارروائی، ابوظہبی سے انتہائی مطلوب 3 ملزمان گرفتار۔ اب اس خبر کی تفصیل۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق FIA انٹرپول پاکستان نے ایک کارروائی میں سنگین جرائم میں مطلوب 3 ملزمان کو ابوظہبی سے گرفتار کر لیا۔ ان اشتہاری ملزمان کو ابوظہبی سے گرفتار کر کے لاہور کے علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ منتقل کیا گیا، کیونکہ یہ گرفتار ملزمان پنجاب پولیس کو مطلوب تھے، جن میں قمر عباس، مہتاب خان اور دوست علی شامل ہیں۔ بتایا گیا ہے کہ ملزم قمر عباس گجرات پولیس، ملزم مہتاب خان اور دوست علی بہاول ننگر اور ڈیرہ غازی خان پولیس کو مطلوب تھے۔ گرفتار ملزمان کے خلاف قتل اور ڈکیتی کی دفعات کے تحت مقدمات درج تھے، جن کی بنا پر FIA NCB انٹرپول پاکستان نے ملزمان کی گرفتاری کے لیے ریڈ نوٹس جاری کیے تھے، جن پر عمل درآمد کرنے کے بعد ملزمان کو لاہور منتقل کیا گیا تو وہاں سے FIA امیگریشن نے ملزمان کو متعلقہ پولیس حکام کے حوالے کر دیا۔ اب چلیں گے اپنی نیکسٹ اپڈیٹ کی طرف۔ صبا قمر نے UAE کا 10 سالہ رہائشی گولڈن ویزا حاصل کر لیا۔ اب اس خبر کی تفصیل۔ تفصیلات کے مطابق فلم ٹیلی ویژن کی اداکارہ صبا قمر نے خوشی کا اظہار کرتے ہوئے انکشاف کیا کہ انہیں متحدہ عرب امارات کا گولڈن ویزا مل گیا ہے۔ اس سلسلے میں انہوں نے اپنی ایک انسٹاگرام پوسٹ شیئر کرتے ہوئے گولڈن ویزا کے اجراء پر UAE کی حکومت کا شکریہ ادا کیا۔ اپنی انسٹا پوسٹ میں صبا قمر نے لکھا کہ متحدہ عرب امارات کی حکومت کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں، جنہوں نے مجھے گولڈن ویزے سے نوازا اور آپ لوگوں نے اپنے دروازے میرے لیے کھول دیے۔ اس پر آپ کا جتنا شکر ادا کروں کم ہے۔ دوستو یہ تو تھیں کچھ اہم اپڈیٹ جو آپ سے شیئر کری ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔